Welcome dear students. Today our topic is मुस्लिम साइंटिस्ट एंड इट्स कंट्रीब्यूशन। सलमान साइंसदान और उनके जो उन्होंने हिस्सा डाला था केमिस्ट्री में, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहला नाम यहाँ पर है जाबिर इब्न हय्यान, 721 AD 815 AD। जाबिर इब्न हय्यान 721 इनकी तारीख़ पैदाइश है और 815 ईस्वी इनकी तारीख़ वफ़ात। जाबिर इब्न हय्यान इज़ जनरली नोन एज द फादर ऑफ केमिस्ट्री। जाबिर इब्न हय्यान को आमतौर पर जाना जाता है केमिस्ट्री या कीमिया के वालिद के नाम से। मतलब आपके ये एमसीक्यूज़ में अक्सर पूछा जाता है कि जाबिर इब्न हय्यान कौन थे या फादर ऑफ केमिस्ट्री किसे कहा जाता है, तो ये आप ज़हन में रखिएगा। ही वॉज प्रोबेबली द फर्स्ट साइंटिस्ट, वो शायद पहले साइंसदान थे हु हैड अ वेल स्टैब्लिश्ड लेबॉर्ट्री, जिनकी एक मुस्तहकम लेबॉर्ट्री थी। मतलब एक सही लेबॉर्ट्री जो थी वो इन्होंने पहली दफ़ा बनाई थी, इससे पहले किसी भी साइंटिस्ट की एक सही लेबॉर्ट्री नहीं थी। ही इन्वेंटेड एक्सपेरिमेंटल मेथड्स, इन्होंने ईजाद किए तजुर्बाती तरीक़ों को। सच एज जैसा कि डिस्टिलेशन, डिस्टिलेशन इस अमल को कहते हैं जिसमें हम क्या करते हैं कि लिक्विड से ही लिक्विड को अलग करते हैं। मगर पहले क्या करते हैं कि लिक्विड को हम पहले एवोपरेट करते हैं, जिसकी हमें ज़रूरत होती है, उसका बॉइलिंग पॉइंट हमें मालूम होना चाहिए। तो उसको फिर एवोपरेट करते हैं, फिर ऑपरेशन के बाद फिर हम क्या करते हैं, उसको वापस लिक्विड में चेंज करते हैं। तो इस अमल को हम डिस्टिलेशन अमल कहते हैं या कंडेंसेशन भी कह सकते हैं इसको आप, कि लिक्विड को पहले वेपर्स में चेंज करें, फिर वेपर से दोबारा वो लिक्विड में चेंज हो जाए। इस अमल को डिस्टिलेशन कहते हैं। तो ये भी इन्होंने जाबिर इब्न हय्यान ने दरियाफ्त किया था। इस बार सब्लिमेशन, सब्लिमेशन एक ऐसा अमल है जिसमें आप सॉलिड को एकदम वेपर्स में चेंज कर देते हैं। आपके पास मैटर की 3 स्टेट्स आती हैं, सॉलिड, लिक्विड, गैस। अगर आप बर्फ़ को लेते हैं, बर्फ़ सॉलिड है, उसको अगर आप हीट देते हैं, गर्म करते हैं, तो पहले वो चेंज होता है लिक्विड में और देन फिर वो चेंज होता है वेपर्स में। लेकिन सब्लिमेशन एक ऐसा अमल जिसमें एक सॉलिड आपके पास एकदम ही लिक्विड में चेंज होने के बजाय गैस में कन्वर्ट हो जाए। इस अमल को हम कहते हैं सब्लिमेशन का अमल। नेक्स्ट आपके पास आता है फ़िल्ट्रेशन। फ़िल्ट्रेशन तो आम कॉमन अमल है, छानना, जिससे हम चाय वगैरह छानते हैं, तो ये छानने का अमल है। फिर आपके पास आता है एक्सट्रैक्शन। एक्सट्रैक्शन एक ऐसा अमल है जिसमें हम किसी सब्सटेंस में से इसके कुछ कंपोनेंट्स अलग करते हैं। क्या अगर आपके पास एक ख़ास कोई लिक्विड में फॉर्म में कोई सॉल्यूशन दिया हुआ है, आपको उसमें से कोई चीज़ अलग करनी है, तो उस अमल को हम एक्सट्रैक्शन कहते हैं, जिसमें से किसी भी सब्सटेंस में से इसके कंपोनेंट को हम अलग करते हैं। ऑ ऑफ मेटल्स, धातु वगैरह का, ये सारे अमल इन्होंने ईजाद किए। ही प्रिपेयर्ड हाइड्रोक्लोरिक एसिड, नाइट्रिक एसिड एंड व्हाइट लेड। उन्होंने बनाया हाइड्रोक्लोरिक का तेज़ाब, नाइट्रोजन का तेज़ाब और सफ़ेद सीसा। इसके बाद नाम आता है मोहम्मद इब्न ज़करिया अर्राज़ी। आपके पास इनकी तारीख़ पैदाइश 864 AD और तारीख़ वफ़ात 930 AD है। अर्राज़ी वाज़ अ फिज़िशियन, वो एक डॉक्टर भी थे, कि फिज़िशियन डॉक्टर को कहा जाता है, केमिस्ट कीमियादान थे, एंड अ फ़िलॉसफ़र एक फ़लसफ़ी थे। ही रॉट 26 बुक्स, उन्होंने 26 किताबें लिखी। बट द मोस्ट फेमस बुक, लेकिन जो उनकी मशहूर किताब थी, वॉज़ अल असरार, वो अल असरार थी। मतलब बहुत सारी बुक्स इन्होंने लिखी, लेकिन जो बहुत ज़्यादा मशहूर किताब इनकी है वो अल असरार है। इसमें इन्होंने क्या लिखा, इन दिस बुक, इस किताब में ही डिस्कस, उन्होंने बहस की द डिफरेंट प्रोसेसेस ऑफ केमिस्ट्री, कीमिया के मुख्तलिफ अमलों के बारे में। ही वॉज द फर्स्ट केमिस्ट, वो पहले कीमियादान थे, टू डिवाइड द केमिकल कंपाउंड इंटू 4 टाइप्स, जिन्होंने केमिकल कंपाउंड्स को केमिकल कंपाउंड को तकसीम किया 4 किस्मों में। एंड ऑल्सो डिवाइडेड द सब्सटेंस, और उन्होंने मादों को डिवाइड किया, तकसीम किया, इनटू लिविंग एंड नॉन लिविंग ओरिजिन। ओरिजिन मतलब इब्तिदा, मतलब जानदार से कुछ बने कुछ बेजान से बने हैं। ही प्रिपेयर्ड, उन्होंने बनाया अल्कोहल, अल्कोहल को बाय फर्मेंटेशन, अमल तख़मीर से। अमल तख़मीर हमारे पास वो अमल होता है जिसमें हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती। देखिए आपके पास जो रिस्पायरेशन की 2 किस्में आती हैं, एक एरोबिक, एक इनएरोबिक। एरोबिक वो होती है जो हम कॉमन लेते हैं, जिसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। इनएरोबिक वो होती है जिसमें ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती। इस तरह का आपने कभी घरों में देखा हो, आटा वगैरह गूँथ कर हम उसमें अगर ख़मीर डालते हैं, उसको छुपा के रख देते हैं, या अगर दही जमाना हो, तो दही में अगर हम दूध में दही डालने के बाद उसको छुपा देते हैं या ढाँक देते हैं। वजह इसकी क्या होती है कि इसमें हमें इनएरोबिक रिस्पायरेशन की ज़रूरत होती है, जहाँ पर ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती। अगर ऑक्सीजन उसको मिलता है, तो ये अमल सही से नहीं हो पाता, तो इस वजह से हम उसको ढँक के रख देते हैं। तो इस अमल को हम फेर्मेंटेशन का अमल कहते हैं। तो ये अमल भी इन्होंने ही दरियाफ़्त किया था। नेक्स्ट आपके पास आ जाता है फिर अल-बैरूनी। 973 एडी में ये पैदा हुए थे, 1048 एडी में ये वफ़ात उनकी हुई थी। ही मेड ग्रेटर कंट्रीब्यूशन इन द फील्ड ऑफ फिज़िक्स, इनका बहुत ज़्यादा हिस्सा है
طبیعیات کے شعبے میں میٹا فزکس مابعد الطبیعیات۔ اب میٹا فزکس کیا ہے؟ میٹا فزکس ہر اس چیز کو کہتے ہیں جو سائنس وضاحت اس کی نہیں کر سکتی، اس کو آپ علم الغیب بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ فلسفی کی بیسیکلی ایک شاخ ہے آپ کے پاس میٹا فزکس، اس میں ہم وہ چیزیں پڑھتے ہیں جس کے بارے میں سائنس ابھی تک کچھ نہیں جانتی یا اس کے بارے میں سائنس کو کچھ نہیں پتہ، جیسے اللہ کا وجود ہو گیا، جنت ہو گیا، جہنم ہو گیا، جنات ہو گئے، فرشتے ہو گئے، یہ موت کے بعد یہ روح، موت کے بعد کیا ہوگا، شعور، لاشعور، یہ ساری چیزیں مطلب علم الغیب آپ کہہ سکتے ہیں۔ میٹا فزکس کو ہم علم الغیب کہتے ہیں، اس میں ہم اس کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ پھر میتھمیٹکس، یہ ریاضی دان تھے، جغرافی، یہ جغرافیہ کے ماہر تھے، ایسٹرونومی بھی ماہر فلکیات تھے، اینڈ ہسٹری اور تاریخ دان تھے۔ یہ بیک وقت بہت زیادہ شعبوں میں یہ ماہر تھے۔ ان دا فیلڈ آف کیمسٹری، لیکن کیمسٹری کے شعبے میں ہی انٹروڈیوس، انہوں نے متعارف کرایا دا ڈفرینٹ کیمیکل پروسیجر، مختلف کیمیائی طریقہ کار کو، پروسیجر طریقہ کار کو، اینڈ کیمیکل کمبینیشن اور کیمیائی ملاپ کو یا مجموعے کو۔ ہی ڈیٹرمائنڈ دا ڈینسٹیز، انہوں نے معلوم کی کثافتیں، مطلب بھاری پن آف دا ڈفرینٹ سبسٹینسز، مختلف مادوں کی۔ یہ بہت مشہور سائنٹسٹ ہے البیرونی، انہوں نے بہت زیادہ کام کیا کیمسٹری کے شعبے میں۔ ابن سینا 980 AD ان کی تاریخ پیدائش، 1037 AD ان کی تاریخ وفات۔ ابن سینا از جنرلی نون ایز دا ایرسٹوٹل، ابن سینا کو عام طور پر جانتے ہیں ارسطو کے نام سے، آف دا مسلم ورلڈ، مسلمان دنیا کے۔ ارسطو ایک بہت بڑے فلاسفر اور سائنٹسٹ تھے، تو ابن سینا کو بھی آپ مسلم دنیا کا سائنٹسٹ کہہ سکتے ہیں۔ ارسطو کیونکہ مسلمان نہیں تھا۔ ہی از اے فیمس فار کنٹریبیوشن، وہ مشہور تھے اپنے حصے ڈالنے کی وجہ سے ان دا فیلڈ آف میڈیسن، ادویات کے شعبے میں، میتھمیٹکس، ریاضی یا حساب کے شعبے میں، ایسٹرونومی، ماہر فلکیات تھے، مطلب چاند ستاروں کے بارے میں، سورج، سیاروں کے بارے میں عمل رکھتے تھے، میڈیکیشنل کیمسٹری اور ادویات کی کیمیا میں، اینڈ فلسفی اور فلسفے میں۔ ہی از دا فرسٹ سائنٹسٹ، وہ پہلے سائنسدان تھے ہو ریجیکٹڈ دا آئیڈیا، جنہوں نے مسترد کیا اس نظریے کو، دیٹ بیس میٹل کی جو بنیادی دھات ہوتی ہے کین بی کنورٹڈ انٹو گولڈ، اس کو ہم سونے میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے اس سے پہلے والی ویڈیو دیکھی ہو تو اس میں ہم نے پڑھا تھا کہ جو آپ کے پاس مسلم ایرا تھا، مسلم جو پیریڈ تھا آپ کے پاس 600 AD سے 1600 AD تک، اس میں سائنٹسٹ نے اس پر بہت زیادہ کام کیا تھا کہ وہ کون سا طریقہ ہے جس میں ہم عام جو دھات ہے، مطلب عام جو لوہا ہے، اس کو سونے میں تبدیل کر سکے۔ تو انہوں نے اس کو مسترد کیا کہ یہ کرنا ناممکن ہے، ہم عام دھات کو سونے میں کنورٹ نہیں کر سکتے۔ He wrote more than 100 books، انہوں نے لکھی 100 سے زیادہ کتابیں۔ These books were taught، اور یہ کتابیں پڑھائی جاتی تھیں in the یورپ میں for centuries، صدیوں تک، مطلب کئی صدیوں تک ان کی کتابیں پوری یورپ میں پڑھائی جاتی تھیں۔ ہمارے مسلم سائنٹسٹ بہت زیادہ ذہین، بہت قابل تھے، ان کی بہت سی تصانیف تھیں، لیکن اب چونکہ ان کے بارے میں کچھ خاص کسی کو پتہ نہیں، ان کی کتابوں کا دوسرے زمانے میں ترجمہ کر کے پھر ان کی کتابوں کو غائب کر دیا گیا، تو اس لیے کچھ ایسے سائنٹسٹ بھی ہیں جو کہ بہت مشہور ہیں، لیکن ان کے بارے میں ہمیں کچھ بھی پتہ نہیں۔ آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ، آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو، تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اگر کوئی چیز سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔